बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उन्वान है बच्चों की तरबियत की राह में जो रुकावटें हाइल हैं उनको कैसे ख़त्म किया जाए, उनको कैसे रोका जाए या उनके ऊपर कंट्रोल कैसे किया जाए। तो यकीन माने बड़ा दुख होता है जब वालदैन के जुमले सुनते हैं, क्योंकि मैं तो एजुकेशनल फील्ड के साथ जो है वो मुंसलिक हूँ। एक टीचर की हैसियत से मेरे पास भी बहुत सारे वालदैन आते हैं कि जी हमारा बच्चा हमारी बात नहीं सुनता, शरारतें बहुत ज़्यादा करता है। तो ये बड़ी दुख वाली बात होती है। इसमें असल में वालदैन का भी बहुत बड़ा किरदार अदा होता है। वालदैन की भी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि जो वो पूरी करने से जो है वो इनकार कर जाते हैं, और उसका नुकसान जो है वो बच्चों की गलत तरबियत की सूरत में, बेराह रवी की सूरत में जो है वो हमारे सामने आता है। अगर हम देखें कि हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो हमने ख़ुद खड़े किए हैं, बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि जो हमने ख़ुद खड़ी की हैं और उनका हम खुद नुकसान और ख़ुद का मयाज़ा भी भुगत रहे हैं। बच्चों की तरबियत के अंदर सबसे पहले हमें अपने कौलो फ़ेल के जो उसमें जो तज़ाद है उसको ख़त्म करना होगा। देखिए, माँ के पास बच्चा होता है और माँ की जो तरबियत है वो बच्चे को जो है वो चार चांद लगा देती है। वो उसकी तरबियत के अंदर, इखलाक के अंदर जिस तरह का रंग डालना चाहती है माँ उसके अंदर जो है वो डाल सकती है। अब सोचने वाली बात यह है कि हमारे कौल व फ़ेल में तज़ाद ये हमें कहाँ तक जो है वो दूर ले जाता है हमारे बच्चों से। देखें, आप बच्चे के सामने ही जो है वो झूठ बोल रहे हैं, बच्चे के सामने हमसायों को झूठ बोलते हैं। बड़े मशहूर जुमले हैं, बड़े मशहूर बातें हैं, बड़ी कॉमन सी बातें हैं। आप घरों में अक्सर कोई दरवाज़ा खटखटाता है, बच्चे को हम भेज देते हैं कि अगर पापा का पूछे तो उनको कह देना है कि पापा घर पे नहीं। और ये बड़ा मशहूर लतीफ़ा भी है। वो बच्चा या बच्ची बाहर जाके जो उसको वालिद साहब को मिलने आता है उसको जाके कह देती हैं कि मुझे अब्बा जान ने कहा है कि जी जो भी बाहर आए उसको ये कह देना है कि घर में अब्बा जान नहीं है। तो ये बड़ा अजीब सा जुमला है। वो जो मतलब कि जो बाहर आया है वो भी बेचारा बड़ा परेशान हो जाता है कि यार ये बच्चों को झूठ पे सिखा रहे। लेकिन हमारा ये अमूमी मिजाज बन गया है, हमारा ये एक कह लें कि ना रूटीन बन गई है। हम इस रूटीन के अंदर रहते हैं और अपने बच्चों की तरबियत करें, और फिर हम कहते हैं जब बच्चा बड़ा हो जाता है, बच्चा झूठ बोलता है, तो हम कहते हैं ये इसने कहाँ से सीख लिया झूठ बोलना। ये फ़लाँ बच्चे के पास बैठता है, इसने फ़लाँ बच्चे से झूठ बोलना सीख लिया। ये फ़लाँ रिश्तेदार के यहाँ जाता है, फ़लाँ रिश्तेदार ने इसको जो है वो ये चीज़ सिखा दी है। देखें, हम अपनी तरबियत का जो है वो नहीं सोचते कि हमारी तरबियत कहाँ पे है, हमने बच्चे को क्या सिखाया है। हम बीज तो आम का लगाते हैं, किकर पैदा हो जाता है, हम सफ़ेदा पैदा कर बैठते हैं। ये दरख्त कहाँ से आए हैं? हम अगर जैसा बोएंगे वैसे ही पाएंगे ना। अब बाग का जो रखवाली करने वाला, बाग का रखवाली करने वाला ही सो जाएगा तो फिर बाग की रखवाली किसने करनी है। तो ये बच्चों की तरबियत भी बड़ा नाजुक सा जो है वो एक अमल है, बड़ा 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 एहतियात वाला अमल है। इसमें बड़ी एहतियात बरतनी पड़ती है, बड़ा सोच समझ के जो है वो स्टेप्स लेने पड़ते हैं। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक उठाएं। अल्लाह पाक के नबी ने जहाँ जिसके साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ जिसके साथ जो है वो वादा किया उसको पूरा किया। और यकीन माने अगले बंदे के दिल में बात शीशा, मैं कहता हूँ कि जी बिल्कुल ऐसे उतर जाती है जैसे हम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के गले में से गुजरता हुआ पानी देखते हैं। ऐसे ही हमारे अंदर से अंदर जब नसीहत जो है अल्लाह पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत जो है उतर जाती, क्योंकि उसमें सच है, उसमें झूठ है ही नहीं। हमारी तरबियत में झूठ है, हमारी तरबियत ही झूठ से शुरू होती है, तो हम फिर तवक्को क्यों लगाएं। हमारे कौलो फेल में तजाद है, फिर हमारे बच्चों में वो तजाद क्यों ना जाए। ये सोचने वाली बात है। इसको सबसे पहले वालिदैन ने इसको जो है वो अंडरस्टैंड करना है कि वो अपने कौलो फेल के अंदर जो है वो तजाद ख़त्म करें। फिर अपने बच्चे के अंदर रंग देखें, उसकी तरबियत देखें कैसे वो बेहतर होती है। अब शायर ने बड़ा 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 सब्र अजमा जो है वो एक जुमला एक मिसरा कह दिया, ले सांस भी आहिस्ता कि नाजुक है बहुत काम। अब आप ये जो तरबियत का अमल है, ये कोई छोटा अमल नहीं है, इसको संजीदगी से लेना है। इस पे रोना आता है कि हमारे वालदैन या हमारे जो उकरबा या हमारे अजीज़ या हमारे रिश्तेदार हमें हमें समझ नहीं आती कि माशरे में ये बिगाड़ कहाँ से आ रहा है। हमारे स्कूलों के नसाब में ये बीमारियां कहाँ से जन्म लेने लग पड़ी हैं कि हम अपनी तरबियत में इतने कमज़ोर हो गए हैं कि हमारे बच्चे हमारे सामने झूठ बोल जाते हैं, हमें चक्कर दे के चले जाते हैं, हमें जो है वो धोखा दे देते हैं। वाई, क्यों? कभी सोचें, इस पर सोचना पड़ेगा। इसके लिए लाया अमल तैयार करना पड़ेगा, हमें अपने नसाब बदलने पड़ेंगे, हमें अपनी तरबियत बदलनी पड़ेगी, हमें अपनी सोच बदलनी पड़ेगी, हमें अपनी फ़िक्र बदलनी पड़ेगी, हमें अपनी जो कौलो फेल हैं उसके अंदर जो फ़र्क है वो ख़त्म करना होगा, जो तज़ाद है उसको ख़त्म करना होगा। फिर देखिएगा
بچے آپ کی تربیت کے اندر کیوں نہیں آتے، بچے آپ کی بات کیوں نہیں مانتے؟ دکھ والی بات، سب سے پہلا جو کرنے والا کام ہے وہ آپ بچوں کے ساتھ جو ہے وہ جھوٹ نہ بولیں، بچوں کے سامنے جھوٹ نہ بولیں، ان کو جھوٹ نہ سکھائیں، ان سے جھوٹ نہ بلوائیں، بچوں کو وقت کا پابند بنائیں، جیسے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ آپ ان کو مثال دے سکتے ہیں، بیٹا نماز وقت کی پابند ہے، اپنے وقت پر ادا کی جاتی ہے، دنوں کا آنا جانا اپنے وقت پر آتا ہے، اپنے وقت پر جاتا ہے، سورج کا آنا، سورج کا غروب ہونا، چاند کا نکلنا، ستاروں کا چمکنا اپنے وقت پر ہے۔ یہ وقت کی پابندی ہمیں چیزیں سکھاتی ہیں، یہ وقت کا ہمیں سبق دیتے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو وقت کا پابند کیسے کرنا ہے۔ اپنے بچے کی غلطی کو غلطی تسلیم کریں، اس کو سلجھائیں، اس کو حل کریں، اس کی غلطی پر اس کو ندامت سے، شرمندگی سے نہیں، بلکہ اس کو شابش دیں کہ بیٹا تم نے یہ غلطی کر تو لی ہے، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہو رہی ہے کہ تم نے غلطی کر کے مجھے بتایا ہے، اور اپنی غلطی پر ندامت تم نے محسوس کی ہے، تم نے شرم محسوس کی ہے، اور اس بات کی آپ کو خوشی ہونی چاہیے کہ آپ کا بچہ غلطی کر کے اس پہ ندامت محسوس کرتا ہے، توبہ کرتا ہے۔ آپ نے اس کو حوصلہ دینا ہے کہ غلطی ہوگی دوبارہ نہیں کرنی۔ پھر آپ نے اس کی کامیابی پر اس کو جو ہے وہ شابش دینی، اگر وہ کسی کام میں کامیاب ہو جاتا ہے، کسی کام میں اس نے جو ہے وہ کامیابی حاصل کی ہے، اس کو اس کی حوصلہ افزائی کریں، اس کو بٹھائیں، ٹریٹ دیں گھر میں کہ آج ہمارے بیٹے نے جو ہے وہ فرض کر لیں آج ہمارے احمد بچے نے جو ہے وہ کلاس میں 10 نمبر میں سے 10 نمبر لیے ہیں، بڑا شاندار کام کیا، آج شام کا گھر میں کھانا جو ہے وہ بڑا زبردست اور شاندار قسم کا ہوگا، اس کو حوصلہ ملتا ہے۔ اس طرح کی ایکٹیویٹی کرنے سے اس کو حوصلہ ملتا ہے، اس کو اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات کے قریب لے کے جائیں۔ اس تعلیمات کے قریب لے کے جانے سے پہلے ہمیں اپنی تربیت کرنی ہے، ہمیں خود کو ان تعلیمات کے اوپر پیرا عمل کرنا ہے۔ اگر خود پیرا عمل ہو جائیں گے تو وہ بچے بھی پیرا عمل ہونا شروع ہو جائیں۔ بڑوں کا ادب کرنا سکھائیں، بڑوں کا احترام کرنا سکھائیں، بڑوں سے عزت کے ساتھ بات کرنا سکھائیں۔ وہ بھی تب ممکن ہے جب ہم خود کریں گے، جب ہم خود اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ عزت والا، احترام والا معاملہ اپنائیں گے، پھر آپ کے بچوں میں جو ہے وہ یہ تربیت آنا شروع ہو جائے گی۔ خود اچھے اعمال کریں، خود اچھے کام کریں، خود نیکی کے کام کریں، خود بھلائی والے کام کریں، خود ہمسایوں کا خیال کریں، خود گلی میں جو بچے مجبور ہیں، جو بچے پڑھ نہیں سکتے، جن کے والدین فیس افورڈ نہیں کرتے، ان کی فیسوں کے خرچے خود اٹھائیں، نیکی میں حصہ ڈالیں، تو والدین یہی تربیت آپ کے بچے میں چلی جائے گی۔ جیسا آپ عمل کرتے ہیں ویسا ہی بچے میں عمل چلے گا۔ آپ چوری کرتے ہیں، آپ دھوکہ دیتے ہیں، آپ جھوٹ بولتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں جی ہمارے بچے کے اندر یہ ہیبٹس کہاں سے آ گئی؟ بھائی آپ نے خود ان کو سکھائی ہیں، آپ خود ان کے جو ہے وہ کردتا ہے، آپ خود اس کے جو ہے وہ ذمہ دار ہیں، آپ نے خود وہ کام کیے۔ اس لیے نیکی کے کام میں خود بھی حصہ لے، بچوں کو بھی اس کے اندر شامل کر سکتے ہیں، کیونکہ بچے آپ کو دیکھ کر جو ہے وہ بڑے ہوتے ہیں۔ یہاں پر ایک مجھے شاعر کا شعر بڑا یاد آ گیا، اس شعر کے اوپر میں اپنی گفتگو کو ختم کروں گا۔ شاعر کہتا ہے نفس کو آنچ پہ اور وہ بھی عمر بھر رکھنا، نفس کو آنچ پر اور وہ بھی عمر بھر رکھنا، بڑا محال ہے ہستی کو معتبر رکھنا۔ بہت خوبصورت بات کی ہے شاعر نے کہ یہ بہت مشکل عمل ہے، اپنے آپ کو معتبر بنانا، کسی شخصیت کو معتبر بنانا بہت صبر آزما عمل ہے۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو، آپ کو اپنی حفظ و مان میں رکھے، اللہ پاک آپ کو جو ہے وہ دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ اور آج عہد کر لیں کہ اگر آپ نے اپنے بچے کی تربیت کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ نے اپنے قول و فعل اور اس کے اندر جو تضاد ہے وہ ختم کر دیں۔ آپ کے بچے کامیاب ہو جائیں گے، آپ کے بچے جو ہے وہ ان کی تربیت اچھی ہو جائے گی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، اور اگر مزید اس طرح کی ویڈیو آپ دیکھنا چاہتے ہیں جس میں تربیت کے حوالے سے جو ہے وہ اچھے پوائنٹس آپ کو ملیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔